वज़ीर आज़म इमरान खान सऊदी अरब का ऐलान। मोहम्मद बिन सुलेमान मदद को आ गए, हालात बदल गए। इमरान खान को सऊदी अरब से मदद मिल गई। इमरान खान को दोबारा वज़ीर आज़म बनाओ। मोहम्मद बिन सुलेमान मैदान में आ गए। जब कोई किसी के मामलात में मुदाखलत करता है तो पहले इसके बारे में सोचकर स्कीम या प्लान बनाता है और बाद में इस पर अमल करता है। पहले सोचना या प्लान बनाना और फिर अमल करना मुदाखलत है। लिहाजा साजिश और मुदाखलत बैक वक्त लाजमो मुलजुम होते हैं। इमरान खान हुकूमत को गिराने के लिए खत लिखा गया और खत अपने सफीर ने सफारती आदाब को महलूस खातर रखते हुए सारे मुतलका इदारों या अफराद को इरसाल किया। नंबर 2 मुदाखलत हुई है। नंबर 3 के कौमी सलामती कमेटी दूसरी बार इसकी तस्दीक कर चुकी है, लेकिन बिल्ली थैले से बाहर नहीं आई बल्कि थैला ही बिल्ली को छोड़ गया। अब इस सारे गोरख धंधे से बाहर निकलने और नेक नामी हासिल करने का एक ही वाहिद रास्ता है, इमरान खान के मासूमाना मुतालबे पर जितना जल्दी हो सके इलेक्शन करवा कर इस कंबल से जान छुड़वा ली जाए। बकौल शायर, जान बची तो लाखों पाए, लौट के बद्दू घर को आए। माजी करीब की बात है, सितंबर 2019 को मेरी जाती तौर पर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा से अमेरिका जाते हुए लंदन ल्यूटन के एक टर्किश रेस्टोरेंट में अचानक मुलाकात हुई थी। वो अमेरिका जाते हुए लंदन में रुके थे। मैंने मौके की मुनासबत से इनसे चंद अपनी गुजारिशात तहरीरी तौर पर और फिर जबानी भी नफ्से नफीस इनके गोश गुजार की। मैंने मौतमाना गुजारिश की थी कि जिन लोगों पर करप्शन के केसेस हैं, चीफ साहब अगर वो कसूरवार हैं तो उनको मंतकी अंजाम तक पहुंचाने में कौमी किरदार अदा करें। मैंने ये भी अर्ज किया कि मैं खुद एक फौजी का बेटा हूँ। हम जैसे पढ़े लिखे आम मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी मुल्क छोड़ने पर इसलिए मजबूर हुए कि हमारे मुल्क के वसाइल को तबाह किया गया, बेदर्दी से लूटा गया। आम आदमी के लिए रोजगार और इंसाफ तक नहीं। आज हम बैरून मुल्क में रहकर मुल्क की खिदमत करते हैं। हमारा दिल मुल्क की बेहतरी के लिए तड़पता है। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान तरक्की करे और हमारी आइंदा नस्लें इस तरह जलील ना हों। मैंने कहा था, बाजवा साहब, आप इस्तकामत दिखाना, आपको मेरी उम्र लग जाए। ये जुमला जब बेगम बाजवा साहिबा ने सुना तो उन्होंने मुझे मना किया था कि ऐसा ना कहें। मैंने अपने एक सहाफी दोस्त इसरार खान, जो कि ल्यूटन एशियन पोस्ट के एडिटर हैं, इनका भी तारुफ करवाया था। उन्होंने भी डिग्री की हुई है, लेकिन हम अपने मुल्क से बाहर मेहनत मजदूरी करते हैं। हमें तो अपने मुल्क में होना चाहिए ताकि हम अपने मुल्क की खिदमत कर सकें। हमारा मुल्क अशराफिया के सुपुर्द है, जो हमारे ही वसाइल लूट मार करके नस्ल दर नस्ल अमीर तर हो रहे हैं। चीफ साहब ने वादा किया था, इंशाअल्लाह पाकिस्तान के लिए बेहतर होगा, आप फिक्र ना करें। मैंने ऐसा इसलिए कहा था कि हमारे मुल्क में हमारी अफवाज का सिविल हुकूमत को चलाने में बड़ा किरदार रहा। सच या गलत, ये बात जबान ज़दे आम है, चूँकि हमारे यहाँ जमहूरियत और जमून बराए नाम है, और फिर सियासतदान भी नाआकबत अंदेश हैं, जो हर दफा चोर दरवाजे से आते हैं और मार खाते हैं। अब जबकि 2022 में हम देखते हैं कि शर्जील इनाम मेमन जैसा वजीर सिंध बन गया, ना लंदन में इसके लिए शराब नोशी रकावट बना, ना साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार इसके हॉस्पिटल में शराब की बोतलें पकड़ते हैं, ना करप्शन केसेस इसके लिए मसला हैं। क्या सोच रहे होंगे हमारे कोर कमांडर कराची और डीजी रेंजर जब इसको अब सलूट करेंगे। मेमोगेट स्कैंडल वाले और डॉन लीक्स वाले, जिन्होंने इस पाक फौज को दुनिया में बदनाम करवाने के लिए हर प्लेटफॉर्म इस्तेमाल किया था, हर तरह की हर्जा सराई की, इनमें से कोई वजीर दिफा बन गया जिसने नवाज शरीफ के दौर में पार्लियामेंट में खड़े होकर ये कहा, हमारी फौज ने आज तक क्या कारकर्दगी दिखाई। 1947 और 1965 में हमारी फौज को शिकस्त हुई। 1971 में इनकी वजह से मुल्क टूटा। 1998 में ये लाशें छोड़कर कारगिल से वापस आ गए थे। अब वही ख्वाजा आसिफ वजीर दिफा हैं और इनके सरपरस्ते आला शहबाज शरीफ नवाज शरीफ हैं। नवाज शरीफ के बयानात फौज के बारे में क्या रहे हैं, मुझे क्यों निकाला से लेकर भारतीय पार्लियामेंट पर हमले और अजमल कसाब के बारे में ये क्या कुछ कहते रहे। आज 36 रुकनी काबीना में 24 करप्शन के केसेस में जमानत पर रिहा हैं। आज के हुक्मरान बिल्कुल पाक साफ हैं, तो फिर इन्हीं इदारों, इन्हीं अदालतों ने इन्हें कवानीन के तहत इन्हें नाअहल क्यों करार दिया और सजाएं सुनाई। आज 90 लाख से जायद तारिकीन वतन में शदीद गम और गुस्सा इसलिए पाया जाता है
کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ناانصافی ہوئی ہے اور یہ اوورسیز پاکستانی پاکستان کے بلا معاوضہ سفیر اور سپاہی ہیں جو ہر محاذ پر ہر پلیٹ فارم پر پاکستان کے عظیم مفادات میں ہمیشہ دفاع کرتے ہیں، آج اپنے ہی سفارت خانوں کے سامنے مظاہرے کر رہے ہیں۔ یہ آگ کیوں اور کس نے لگائی؟ امریکہ بھارت سمیت پاکستان کے دشمن یہی تو چاہتے تھے، پاکستان کی قوم کو تقسیم کیا جائے۔ آج فیملیز آپس میں لڑائی کر رہی ہیں، دوست رشتہ داروں میں بری طرح تقسیم ہے۔ خدا کے لیے اس ملک کو سنبھالیں، اس قوم کو دوبارہ متحد کریں۔ یہ قوم منتشر اور مشتعل ہے اور تاریخ میں کرپشن اور کرپٹ لوگوں کے خلاف صفحے آرا ہو جائیں۔ آج میرے ملک کے فیصلے لندن میں ہو رہے ہیں اور پھر وزارت خارجہ کے امور امریکہ میں بیٹھے ہوئے حسین حقانی چلا رہے ہیں۔ پھر باقی رہ کیا گیا کہ بحث کرنے کے لیے سازش ہے یا مداخلت؟ پھر اب اس ملک کے آئین اور قانون اور دستور کی کتابوں سے غدار کا لفظ حذف کر دیا جائے تو بہتر ہے۔ سابق ڈی جی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور کی پریس کانفرنس موجود ہے جس میں انہوں نے محسن داوڑ اور دیگر پر باہر سے فنڈ وصول کرنے کی تصدیق کی تھی۔ اب اختر مینکل، علی وزیر اور داوڑ جیسے لوگ ہمارے وزیر ہوں گے تو اللہ ہی حافظ ہے۔ دوستوں، سابق وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد غیر ملکی سازش کا حصہ ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ اپوزیشن کی جانب سے ان کے خلاف باضابطہ طور پر تحریک عدم اعتماد دائر کرنے سے ایک دن قبل 7 مارچ کو سفیر سے موصول ہونے والی کیبل اس سازش کا ثبوت ہے۔ یہ مراستے کا معاملہ ہے۔ پہلی بار عمران خان نے 27 مارچ کو ایک عوامی ریلی میں عوامی سطح پر اٹھایا تھا۔ یاد رہے کہ سابق وزیر اعظم عمران خان نے 27 مارچ کو اسلام آباد کے پریڈ گراؤنڈ میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے اپنی جیب سے خط نکالتے ہوئے کہا تھا، ملک میں باہر سے پیسے کی مدد سے حکومت تبدیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ہمیں لکھ کر دھمکی دی گئی۔ اسد مجید نے مراسلے میں مبینہ طور پر کہا کہ ڈونلڈ لو نے متنبع کیا تھا عمران خان کے بطور وزیر اعظم برقرار رہنے سے دو طرفہ تعلقات پر مبنی اثرات مرتب ہوں گے۔ عمران خان نے دعویٰ کیا تھا امریکہ ان کی آزاد خارجہ پالیسی اور دورہ ماسکو سے ناراض تھا۔ عمران خان نے گزشتہ روز لاہور میں پارٹی کے جلسہ عام میں پوری قوم سے حقیقی آزادی اور جمہوریت کے حصول کے لیے ملک گیر تحریک کے لیے تیار رہنے کی اپیل کی تھی۔ انہوں نے کہا تھا، میں صرف پی ٹی آئی کو نہیں بلکہ پورے پاکستان کو کال کر رہا ہوں، آپ سب کو گلیوں، شہروں، دیہاتوں میں تیاری کرنا ہوگی، آپ کو میری کال کا انتظار کرنا ہوگا جب میں آپ سب کو اسلام آباد بلاؤں گا۔ عمران خان نے دعویٰ کیا تھا امریکہ ان کی آزاد خارجہ پالیسی اور دورہ ماسکو سے ناراض تھا۔ عمران خان نے گزشتہ روز لاہور میں پارٹی کے جلسہ عام میں پوری قوم سے حقیقی آزادی اور جمہوریت کے حصول کے لیے ملک گیر تحریک کے لیے تیار رہنے کی اپیل کی تھی۔ انہوں نے کہا تھا، میں صرف پی ٹی آئی کو نہیں بلکہ پورے پاکستان کو کال کر رہا ہوں، آپ سب کو گلیوں، شہروں، دیہاتوں میں تیاری کرنا ہوگی، آپ کو میری کال کا انتظار کرنا ہوگا جب میں آپ سب کو اسلام آباد بلاؤں گا۔